बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफी नोट के साथ मैं हूँ उम्मे रुबाब ज़ैन। नाज़रीन, कोरोना वायरस से मुतासरीन की तादाद पाकिस्तान में 40,000 से तजावुज़ कर गई है। अगर बात करें डेथ टोल की तो 863 अफराद जो हैं, इससे जो है 73 अफराद मुतासर हुए हैं, जो जाँ बाक हुए हैं। इस सारी सूरत हाल को कंट्रोल करने के लिए जो हुकूमत पॉलिसी बनाती है, ज़ाहिर है सूबों के साथ मिलकर बनाती है। NCOC का इजलास भी होता है, लेकिन उसके बाद हमने ये देखा जब ये इजलास हो जाता है, फिर वज़ीर आज़म इमरान खान जब प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं तो उसके बाद ख़ास तौर पर सिंध की तरफ से ये एतराज़ सामने आता है कि नाज़रीन कि जनाब ये वो मामला तो है नहीं जो वहाँ पर तय पाए थे। ये सिचुएशन है क्या? कोरोना के सारे मामले को लेकर सियासत क्यों हो रही है? इसी पर बात करेंगे। मुआविन खुसूसी बराए सियासी रवाबित वज़ीर आज़म के शहबाज गिल हमारे साथ मौजूद हैं। शहबाज गिल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। NCOC का इजलास होता है शहबाज गिल साहब, वज़ीर आज़म भी कहते हैं कि तमाम सूबे एक पेज पर हैं, फिर क्या होता है कि सिंध की जानिब से एतराज़ात सामने आना शुरू हो जाते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, जो NCOC का फोरम है जिसको असद उमर साहब हेड करते हैं, उसमें हर रोज़ मीटिंग्स होती हैं जिसमें चीफ़ सेक्रेटरीज़ और काफ़ी दफ़ा उसमें जो चीफ़ मिनिस्टर्स हैं वो भी तशरीफ़ लाते हैं। कोई भी जो फेडरल गवर्नमेंट एनालिसिस करने के बाद, डॉक्टर्स के साथ बात करने के बाद, एक्सपर्ट्स के साथ बात करने के बाद जो भी कोई आइडिया लेके आती है फेडरल गवर्नमेंट, वो उसमें फ्लोट किया जाता है, डिस्कशन होती है, सबकी राय ली जाती है और फिर जब उसके ऊपर ज़्यादातर लोग अग्री हो जाते हैं तो उसको NCC में लाया जाता है, जो कि एक सुपीरियर फोरम है जिसको प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान हेड करते हैं। उस फोरम के ऊपर चीफ मिनिस्टर्स भी होते हैं, तमाम NCOC के लोग भी होते हैं और उस फोरम पे दोबारा उसको डिस्कस किया जाता है। और मैं उसमें क्योंकि मौजूद होता हूँ इसलिए मैं आपको बता सकता हूँ पूरी ज़िम्मेदारी से कि वहाँ पर तमाम फ़ैसले एक दूसरे के साथ इत्तफ़ाक़ राय के साथ किए जाते हैं और अगर किसी एक चीज़ के ऊपर इख्तलाफ होता है तो उसको छोड़ दिया जाता है दोबारा डिबेट करने के लिए ताकि वो हो सके। चाहे लेकिन एक सूबे का भी हो। ये भी कहूँगा कि 18वीं तरमीम के बाद सूबों का ये आइनी हक है कि अगर वो किसी चीज़ के ऊपर डिफ़र करना चाहें जो कि आइनी तौर पर उनके इख्तियार में है तो वो बिल्कुल कर सकते हैं। शहबाज गिल साहब की अगर मिनट शीट जो है वो जारी कर दी जाए इस मीटिंग के बाद कि किस पर एतराज़ है, किसको जो है एक्सेप्ट कर लिया गया है, तो इस तरह की जो कन्फ्यूजन फैल रही है वो ना फैल सके। देखिए, इसका जवाब ये कि बिल्कुल इसके सबके मिनट्स बनते हैं और सारे सूबों को जाते हैं और इसकी प्रेस ब्रीफिंग भी दी जाती है फौरी तौर पर। लेकिन असल मसला ये है कि दो डिफरेंट पॉलिटिकल पार्टीज़ जिनका एजेंडा मंशूर अपना अपना है, आवाम के साथ राब्ता अपना अपना है, उनकी अपनी अपनी तरीका है आवाम तक उस मैसेज को पहुंचाने का। जैसे NCC की मीटिंग से घंटा डेढ़ पहले चीफ मिनिस्टर सिंध प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और बहुत सारी उसमें पॉलिटिकल बयानात भी देते हैं, तो इसलिए राय का मुख्तलिफ होना कोई ऐसी बात नहीं होती। अमेरिका में भी हर रियासत का दूसरी रियासत से नहीं मिलता या फेडरल के साथ नहीं मिलता, उनकी जो प्रेसिडेंट है, तो राय मुख्तलिफ होना कोई ऐसा मसला नहीं है। लेकिन बाई एंड लार्ज एक ही जैसे ऐलानात हो रहे हैं, एक ही जैसी बातें हो रही हैं, सिर्फ कुछ कई दफ़ा लोग इसको सियासत करना शुरू कर देते हैं। साहब, ये बताइए कि प्राइम मिनिस्टर जब से कोरोना आया है तो कोरोना के बाद पंजाब भी तशरीफ लाए, बलूचिस्तान भी गए, KP में भी उनके ज़ाहिर है KP उनका एक फोर्स का एक गढ़ है, उनकी ताकत का, लेकिन कराची जाना था वो प्रोग्राम रह गया। फिर सदर साहब जा रहे थे, जब ये खबर आई कि सिंध हुकूमत सदर साहब को कुछ शिकायत या अपने तहफ़्फ़ुज़ात पेश करना चाहती है तो सदर साहब का दौरा भी कैंसिल हो गया। तो जाहिर है जब प्राइम मिनिस्टर ये डिस्टेंस या फ़र्क क्रिएट करेंगे तो मिस गिविंग्स तो आएंगी, चाहे मिनट्स दे भी दें आप। अच्छा, ये एक मिसअंडरस्टैंडिंग है इस मामले पे। ये बिल्कुल ऐसा हरगिज़ नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर वहाँ जाना नहीं चाह रहे थे या जाएंगे नहीं। प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल वहाँ जा रहे हैं। ये पिछले हफ्ते भी उनका पिछले से पिछले हफ्ते प्रोग्राम बना था, फिर वो कुछ नागज़ीर वजूहात, आपको पता है प्राइम मिनिस्टर की पोजीशन ऐसी होती है जिसमें और बहुत सारी चीज़ें भी देखनी पड़ती हैं साथ साथ, तो प्राइम मिनिस्टर साहब तशरीफ़ नहीं लेके जा सके। लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब बहुत जल्दी वहाँ जाएंगे और इसमें हम किसी के ऊपर हमने जाके एहसान नहीं करना। प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो पूरे पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं और पूरे पाकिस्तान के वो उनके पास, उनकी पार्टी के पास भी कराची से बहुत बड़ा हमारा वोट बैंक है, तो हम इंशाल्लाह बहुत जल्दी जाएंगे। इस पे भी सियासत करने की मेरा नहीं ख्याल कोई ज़रूरत है, कुछ पार्टीज़ करने की कोशिश कर रही हैं। ये सिर्फ इंतज़ामी मामलात की वजह से विजिट नहीं हुआ और कोई वजह नहीं। तो सदर साहब क्यों नहीं गए फिर?
جی صدر صاحب کا میں چیک کر کے آپ کو بتا سکتا ہوں، لیکن میں نے آپ کو حتمی طور پہ بتا رہا ہوں، اس میں کوئی پولیٹیکل وجہ نہیں ہے، انتظامی وجہ ہو سکتی ہے، کوئی اور وجہ ہو سکتی ہے انتظامات سے ریلیٹڈ، لیکن اس میں کوئی پولیٹیکل وجہ موجود نہیں ہے۔ صدر صاحب تو ہیں ہی کراچی کے، تو وہ کراچی کیوں نہیں جائیں گے؟ ڈاکٹر صاحب، جو بڑی حکومتیں سارے ممالک کی، دیگر ممالک کی ہیں، ان کا کچھ شارٹ ٹرم پلانز ہیں اس لاک ڈاؤن کو ختم کرنے کے، کچھ ان کے لانگ ٹرم پلانز ہیں کہ ہم 3 مہینے میں یہ کر رہے ہوں گے، 6 مہینے میں یہ کر رہے ہوں گے۔ سپریم کورٹ کے کہنے پہ ایک پالیسی تو کسی طریقے سے بن گئی ہماری وفاقی سطح کے اوپر، کوئی ہمارا اس پوسٹ لاک ڈاؤن لانگ ٹرم پلان ہے کہ جو پرماننٹ چینجز ہوں گی سوسائٹی میں، سوشل ڈسٹنسنگ کی، دیگر چیزوں کی، وہ کیا ہیں، ان کے لیے ہم کیسے تیار ہوں گے؟ دیکھیے، جو میں آپ کا سوال سمجھ سکا ہوں وہ یہ کہ آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ لانگ ٹرم اور شارٹ ٹرم ہماری اسٹریٹجی کیا ہے لاک ڈاؤن کو لے کے۔ تو لاک ڈاؤن جو ہے یہ بنیادی طور پر ایک بہت ہی مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ ہوگی، اور کوئی ایسی بری وجہ نہیں وہ مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ ہونے کی، کیونکہ کرونا ایک ایسا وبا تھی جس کو ہم کوئی بھی سمجھ نہیں سکے انیشلی، کوئی بھی ہم کی بات ہے پوری دنیا کوئی نہیں سمجھ سکی، اور بڑے مکسڈ رسپانس آئے، کیونکہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو پہلے نہ دیکھی تھی نہ سنی تھی۔ لیکن ایک بات اب واضح ہو رہی ہے، جو کہ اس خطے میں کم از کم تو سب سے پہلے پرائم منسٹر آف پاکستان عمران خان صاحب نے کہی، اور اس ٹائم بہت سارے لوگوں کو اس کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ میں یہ نہیں کہوں گا کوئی تنقید کرنے کے لیے کہ اپوزیشن یا میڈیا، ایون ہماری پارٹی میں بہت سارے لوگوں کو اس بات کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، لیکن اب دھیرے دھیرے تمام لوگوں کو آہستہ آہستہ اس بات کی سمجھ آ رہی ہے، اور لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ کرونا کا اگر تو لوگوں کو پتا ہو کہ 6 مہینے میں ختم ہو جانا ہے، سال میں ختم ہو جانا ہے، 1.5 میں ختم ہو جانا ہے، تو پھر اور کتنی دیر تک لاک ڈاؤن رکھ کے اس نے ختم ہو جانا، تو پھر تو لاک ڈاؤن کر دیں۔ جب ہمیں یہ پتہ ہی نہیں کہ اس نے کتنی دور تک جانا ہے، تو پھر ہم کب تک لاک ڈاؤن کریں، کب تک غریب کو بند رکھیں؟ اچھا، دوسری بات ٹرانسپورٹ کی، لوگ بار بار کہتے ہیں پوری دنیا جہاں پر لاک ڈاؤن سے 2-2 ہزار لوگ ایک دن میں مرتے رہے، وہاں ٹرانسپورٹ ایک دن کے لیے بند نہیں ہوئی، اور یہاں بھی امیر کی ٹرانسپورٹ کھلی ہوئی ہے، کاریں، ہر چیز، لیکن غریب کی ٹرانسپورٹ بند ہے جس نے سفر کرنا ہے بس کے اوپر۔ ریلوے کے منسٹر کو بار بار بیان دینے پڑ رہے ہیں گزشتہ 2 دن سے کہ جناب ریلوے کھولیں ورنہ یہ ہو جائے گا، میرے پاس تنخواہ دینے کے پیسے نہیں ہوں گے۔ تو ریلوے کا منسٹر جو کیبنٹ کا حصہ ہے، اسے باہر آ کے بیان بازی کی کیوں ضرورت پڑ رہی ہے؟ وہ اندر بیٹھ کے یہ بات کیوں نہیں کر رہا؟ اندر بیٹھ کے کیا اس کی بات سنی نہیں جا رہی یا کوئی اور مسئلہ ہے؟ نہیں حبیب صاحب، جب آپ کیبنٹ ممبر ہوتے ہیں تو آپ کی رسپانسبلٹی 2 طرف ہوتی ہے۔ ایک تو آپ، کیونکہ آپ اپنے حلقے سے بھی الیکٹڈ ہیں، آپ عوام کو بھی جواب دیں، تو ایک تو آپ نے عوام کو بھی بتانا ہے اپنی رائے، اس میں کوئی بری بات نہیں۔ ہماری پارٹی میں تو، ہماری حکومت میں عمران خان صاحب کی قیادت میں آپ کو آزادی اظہار موجود ہے، اور وہ باہر بھی اپنی رائے بتاتے ہیں اور کیبنٹ میں بھی بالکل بتاتے ہیں۔ اس میں فیڈرل گورنمنٹ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس میں صوبہ سندھ جو ہے وہ ریل کے کھلنے کے حق میں ابھی نہیں ہے، اور میری ذاتی رائے میں بھی یہ درست نہیں ہے۔ ریل ایک غریب کی سواری ہے، جب امیر کے پاس سواری موجود ہے، اور آپ دیکھتے ہوں گے کہ ہماری گورنمنٹ کے لوگ ہوں، فیڈرل کے، پنجاب کے ہوں، کے پی کے ہوں، بلوچستان کے ہوں یا سندھ کے ہوں، سارے جو گورنمنٹ کی مشینری ہے، ان کے گھروں والے، آپ لوگ، آپ کے گھروں والے، ہم سارے لوگ تو اپنی اپنی گاڑیوں میں روز سفر کرتے ہیں، تو غریب کو ہم یہ چانس کیوں نہیں دینا چاہتے؟ ایس او پیز بنائی جا سکتی ہیں، ان کو فالو کیا جا سکتا ہے، لیکن ریل کو کھلنا چاہیے۔ صحیح۔ اچھا شہباز گل صاحب، جیسا کہ ہم وزیر ریلوے بھی کہہ رہے ہیں شیخ رشید صاحب کے عید کے بعد جو ہے وہ جھاڑو پھرنے والی ہے دونوں طرف، یعنی کہ وہ اپوزیشن کی طرف بھی اشارہ کر رہے ہیں، حکومت کی طرف، کیا واقعی ایسا کچھ ہونے والا ہے؟ دیکھیے، یہ جو تجزیات ہوتے ہیں یہ آپ نے دیکھا ہے کہ ہمارے کچھ پولیٹیکل دوست بھی کرتے ہیں، اور کچھ ہمارے جو بہت سارے جرنلسٹ ہیں وہ بھی کرتے ہیں۔ کسی کی چڑیا بتاتی ہے، پولیٹیکل لوگوں کے اپنے کانٹیکٹس ہوتے ہیں وہ بتاتے ہیں، 50% ٹائم یہ انالیسس ٹھیک ہوتے ہیں، 50% ٹائم یہ انالیسس غلط بھی نکلتے ہیں۔ تو اب شیخ صاحب کی یہ انفارمیشن ہے، اگر ان کی انفارمیشن سالڈ ہے تو ایسا ہوگا، اگر نہیں ہے تو ایسا نہیں ہوگا۔ میں اس پہ اس لیے تبصرہ نہیں کر سکتا کہ مجھے ایسی کسی چیز کا پتہ نہیں ہے، اور ادارے، ہماری گورنمنٹ کا ایک ہی ہے کہ تمام ادارے آزاد ہیں اور وہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ اب اس ادارے میں سے شیخ صاحب کا کسی کے ساتھ پرسنل لنک ہو، جیسے فار ایگزامپل دنیا ٹی وی ایک ادارہ ہے، اور میری حبیب اکرم صاحب سے اگر بات ہو پرسنل، اور یہ مجھے کوئی بات بتا دیں، تو وہ ایک الگ بات ہے، اس پہ انفارمیشن۔ لیکن حکومتی سطح پر ہمارا نیب کے ساتھ ایسا کوئی ایشو نہیں کہ جس سے ہمیں پتہ چلے۔ نیب ایک آزاد ادارہ ہے، اور وہ اپنی کارروائی جیسے جس وقت انہیں قانونی طور پر ٹھیک لگے گی وہ کریں گے، اور انہیں کرنا چاہیے۔ شہباز صاحب، بالکل آپ نے تھیوریٹیکلی بات بڑی اچھی کی کہ آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے نیب سے، لیکن روزانہ آپ کا ایک منسٹر جو ہے ایس اے پی ایم شہزاد اکبر صاحب، وہ بیٹھتے ہیں
پریس کانفرنس کرتے ہیں, پی آئی ڈی میں بیٹھ کے پریس کانفرنس کرتے ہیں, الزامات لگاتے ہیں, اور وہ کئی پریس کانفرنسز کر چکے ہیں جو اب تک عدالت میں ایڈجوڈیکیبل ایویڈنس میں ابھی تک وہ نہیں ڈھلی. تو کیا یہ بھی آپ کی پولیٹیکل کمیونیکیشن کا حصہ ہے کہ بس مسلسل کچے پکے الزام لگاتے رہو تاکہ ڈیفینسو پہ رہیں اپوزیشن والے؟ حبیب صاحب, آپ ایک بڑے مستند صحافی ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ کچے پکے الزامات, کچے اور پکے الزام میں فرق ہوتا ہے. جب آپ بتاتے ہیں کسی کو کہ یہ, میں اگر بتاؤں کہ آپ کے بینک اکاؤنٹ میں اتنا پیسہ جمع ہوا ہے تو یہ پھر کچا الزام نہیں ہے, اس کا آپ کو جواب دینا پڑنا ہے. آج بھی شہزاد اکبر صاحب نے جو کل بھی پریس کانفرنس کی, اس میں انہوں نے بڑا کلیئر بتایا کہ کون کون لوگ ہیں جنہوں نے کن کن اکاؤنٹ سے پیسہ نکال کے شہباز شریف صاحب کے پرسنل اکاؤنٹ میں جمع کروایا. ہمارے ہاں کیونکہ کرپشن ایک ایسی چیز ہے جس کی امیونٹی ڈیولپ ہم نے کر لی ہے, کرپشن کو بڑی بات ہی نہیں, ہمیں کوئی یہ بری نہیں لگتی, معیوبی نہیں لگتی, تو ہم سنتے ہیں اور ہم کہتے ہیں اور کوئی بات کریں جی, یہ تو امپورٹنٹ ہے نہیں. تو یہ بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی, ان کو جواب دینا چاہیے. یہ کوئی کچا الزام نہیں, تمام مستند لوگوں کے شناختی کارڈ نمبر ٹرانزیکشنز کے ساتھ, اور وہ وزیر احتساب ہیں, یہ ان کی ذمہ داری ہے, وہ اپنی ذمہ داری پوری کرتے ہیں. جو بھی چیز حکومت تک پہنچتی ہے وہ حکومت عوام کو بتاتی ہے, اور ہماری ذمہ داری ہے یہ بتانا اور کنڈیوسو انوائرمنٹ پیدا کرنا. یہ الزامات میں سے ایک بھی الزام کچا نہیں ہے. آپ نیب کے لیے راستہ ہموار کر رہے ہیں نا پھر تو؟ جی نیب کے لیے نہیں, ہم انصاف کے لیے, ہم حبیب صاحب انصاف اور اکاؤنٹیبلٹی کے لیے راستہ ہموار کر رہے ہیں, اور وہ ہماری ذمہ داری ہے حکومت ہوتے ہوئے کہ ہم احتساب اور اکاؤنٹیبلٹی اور انصاف کے لیے راستہ ہموار کریں کنڈیوسو. یہی تو فرق ہے عمران خان میں اور دوسروں میں. دوسرے جب گورنمنٹ میں آتے تھے تو وہ اپنی, ہماری گورنمنٹ کو بھی کوئی پریشانی نہ ہو اگر ہم پیپلز پارٹی اور نون کو کہیں آپ کا احتساب نہیں کریں گے, یہ 5 سال ہمارے بھی نعرے ماریں, کوئی مسئلہ ہی نہیں ہوگا. جیسے یہ دونوں پریزیڈنسی میں ایک دوسرے کو کھانے دے کے الوداعی سلوٹ کرتے تھے, ہمیں بھی ایسا ہی ملے. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ادارے آزاد ہونے چاہیے, ان کو کنڈیوسو انوائرمنٹ ہونا چاہیے. گورنمنٹ کو آپ کی گورنمنٹ نے ایک بڑا اچھا کام کیا پاکستان کی تاریخ میں کہ بابر اعوان صاحب پہ الزام لگا, بابر اعوان صاحب سٹیپ ڈاؤن ہوئے, اپنے الزام سے بڑی حد تک کلیئر ہوئے, اور اس کے بعد دوبارہ وہ کیبنٹ میں آئے. اسی طرح اعظم سواتی صاحب پر الزام لگا, وہ بھی اپنی کیبنٹ سے باہر گئے. آپ کے وزیر صحت کی کارکردگی کے حوالے سے الزام لگا, وہ بھی باہر گئے. اب یہ بتائیے کہ اب 2 الزامات اور بھی ہیں. ایک الزامات ہے مخدوم خسرو بختیار کے اوپر شوگر ملز کے حوالے سے, وہ آپ نے پک اینڈ چوز کرتے ہوئے ایسا لگتا ہے کہ انہیں رکھ لیا. اب الزامات آ رہے ہیں نیب کے اندر آپ کے ایوییشن کے منسٹر کے لیے, غلام سرور خان صاحب کے لیے, ان کے اوپر جو الزامات ہیں, کیا وہ سٹیپ ڈاؤن کریں گے یا وہ بھی اب اس فہرست میں شامل ہو چکے ہیں کہ انہیں سٹیپ ڈاؤن ہونے کے لیے نہیں کہا جائے گا؟ ایک تو یہ دیکھیے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو پاکستان کی تاریخ میں پہلے نہ کبھی سنی گئی نہ ہوئی. تو اس کا جو صحرا ہے, اس کا جو اس کا تمغہ ہے وہ عمران خان صاحب کو جاتا ہے. انہوں نے پاکستان میں ایک ایسا سٹینڈرڈ انٹروڈیوس کروایا جو اپوزیشن حقیقت میں کرنا تو دور کی بات ہے, کبھی خواب میں نہ سوچ سکتی نہ ریلیٹ کر سکتی ہے, بلکہ ان کے لیے یہ اتنی معیوب بات ہوگی کہ ان کی ہنسی نکلے گی اس پہ, کیونکہ انہوں نے کبھی سوچا ہی نہیں ہے کہ یہ کام بھی کرتے ہیں. تو یہ سٹینڈرڈ سیٹ کیا, آپ کے سامنے ہے, ماضی آپ کے سامنے ہے. مستقبل میں کیا ہوتا ہے کیافوں پہ میں جواب نہیں دیتا, جب کچھ ہوگا تو آپ دیکھیں گے ہمارا ریئیکشن وہی ہوگا جو ہمارے لیڈر کا ریئیکشن ہوتا ہے, اور وہ ہمیشہ آپ نے دیکھا کہ ریئیکشن وہی ہوگا جو آپ کے لیڈر کا ریئیکشن ہوگا. شہباز گل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, ابھی وقت ہے بریک کا. بریک سے جب واپس آئیں گے تو دنیا کورونا وائرس سے کس طرح سے نمٹ رہی ہے اس پر بات کریں گے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. کورونا وائرس کے آنے کے بعد ہم نے دیکھا کہ دنیا کے ہر ملک نے ایک لاک ڈاؤن کی سچویشن اپنے ملک میں لگا دی, لیکن جیسے جیسے وقت گزرتا گیا معیشت کو بھی اس حوالے سے خاصا دھچکا لگا. ہر جگہ یہ ضرورت محسوس ہوئی کہ ہمیں لاک ڈاؤن کو نرم کرنا ہے, کہ جیسا کہ WHO نے بھی کہا کہ ہمیں پتہ نہیں کب تک اس کے ساتھ ہی, اس وائرس کے ساتھ ہی زندگی گزارنی پڑے گی. تو اس وقت دنیا کے بیشتر ممالک میں لاک ڈاؤن نرم ہو چکا ہے. وہاں پر کیا صورتحال ہے وہ جانیں گے. ہمارے ساتھ اسپین سے ہمارے نمائندہ موجود ہوں گے, سے ہمارے ساتھ موجود ہوں گے, اور جرمنی سے موجود ہوں گے. سب سے پہلے اسپین کا رخ کر لیتے ہیں, یہاں کی صورتحال جانیں گے. ہمارے نمائندہ قمر فاروق یہاں پر موجود ہیں. قمر فاروق بتائیے گا, لاک ڈاؤن اسپین میں بھی نرم ہو چکا ہے, لاک ڈاؤن کی نرمی کے بعد اب یہاں پر کیا سچویشن ہے؟
जी रबाब, जो कोरोना वायरस का एक मुहलिक वार स्पेन पर जारी था वो इस मई के महीने में उसमें बहुत हद तक कमी आ गई है। रोज़ाना की जो अमवात थी वो भी 150 के करीब रह गई हैं, जबकि नए मुतासरीन जो कोरोना वायरस से हो रहे थे उनमें भी बहुत हद तक कमी आ गई। अब तो ऐसी सूरत हाल को देखते हुए हुकूमत स्पेन ने इस लॉकडाउन को ख़त्म करने के लिए 3 मराहिल का ऐलान किया था। जो पहले से दुकानें खुली हुई हैं, छोटी ग्रॉसरी की दुकानें हैं, हेयर सैलून हैं, दफ्तर हैं, तो उनमें पहले पेशगी वक्त लेकर जाना पड़ता था, लेकिन अब उसको ख़त्म कर दिया गया है। इसके अलावा भी दुकानों के अंदर लोगों के जमा होने की, जो अंदर दाखिल होने की लिमिट है उसको भी मुकर्रर कर दिया गया है और 10 लोगों के साथ नमाज जनाजा की अदायगी भी हो सकेगी। अमूमी गुंजाइश से 1/3 अफराद के साथ इबादत गाहों को भी खोल दिया जाएगा। बल्दिया बार्सिलोना 20 मई से सुबह 6 से लेकर शाम 8 बजे तक साहिल समुंदर और 148 पार्क्स को खोल रही है, जिसमें लोगों को सैर की इजाज़त होगी। जबकि गुज़श्ता जुमे के रोज़ वफाकी हुकूमत की जानिब से एक हुक्म भी जारी किया गया है, जिसके मुताबिक स्पेन की जो सरहदें हैं वो 15 जून तक बंद रहेंगी, जबकि फ़ज़ाई सफ़र के ज़रिए गैर मुल्की जो स्पेन में दाखिल होंगे उनको 15 दिन के लिए करंतना में जाना होगा। सही, तो कुछ SOPs दिए गए हैं, कुछ चीज़ों को भी बंद रखा गया है, लेकिन ज़िंदगी जो है वो लौट आई है। कमर फारूक हमारे साथ ही रहिएगा। इटली का रुख करेंगे, यहाँ से पाकिस्तानी सहाफ़ी मियाँ आफ्ताब हमारे साथ मौजूद हैं। मियाँ आफ्ताब, बताइएगा, इटली में भी लॉकडाउन को नरम किया गया है। लॉकडाउन में नरमी के बाद अब यहाँ पर क्या सूरत हाल है? जी, कोरोना वायरस की 2-3 माह कर्ब अजियत से गुजरने के बाद इटली अब दोबारा बदल रहा है और जो दूसरा फेज़ है लॉकडाउन को ख़त्म करने के सिलसिले में वो कल से शुरू हो रहा है। आज ही आवाम जो है इतवार के दिन कमर्शियल सेंटर और रोड पर ट्रैफिक मामूल से हटकर है। नॉर्मल दिनों में इतवार के दिन ट्रैफिक नहीं होती थी, लेकिन आज ट्रैफिक की मौजूदगी, लोग खुशी से बाहर निकले हैं, फैमिलीज़ के साथ बाहर निकले हैं। उम्र रसीदा लोग खौफज़दा हैं, वो घरों से नहीं निकले। इटली में जो SOPs तय हुए थे उस पर आवाम मुकम्मल तौर पर अमल कर रही है। कोई ताजर अपनी दुकान, अपनी मार्केट के अंदर बग़ैर SOPs के मुकम्मल किए जाने के अंदर दाखिल होने की इजाज़त नहीं दे रहे। वहाँ पर उनका सिक्योरिटी का सिस्टम मौजूद है। आवाम की तरफ से हुकूमत के साथ मुकम्मल तावन किया जा रहा है। इदारे, पुलिस तमाम इस काम की निगरानी कर रहे हैं। इटालियन हुकूमत ने अपनी आवाम को बता दिया है कि अब आने वाली ज़िंदगी में उन्हें काफ़ी अर्सा तक कोरोना वायरस के साथ ज़िंदा रहना होगा। उन्हें मास्क, ग्लव्स और सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करना होगा। तो इटली में भी आवाम जो है वो SOPs को मुकम्मल फॉलो कर रही है। मियाँ आफ्ताब हमारे साथ ही रहेगा। रुख करते हैं जर्मनी का, जहाँ से हमें ज्वाइन किया मतीउल्ला ने। मतीउल्ला, ये बताइएगा, लॉकडाउन में नरमी के बाद अब जर्मनी की क्या सूरत हाल है? जी, मैं बताता चलूँ, जर्मनी के अंदर जो है अंजेला मेर्केल के ऐलान के बाद फ़ेज़ 2 में दाखिल हो चुके हैं और फ़ेज़ 3 की तारीफ हम गामज़न हैं। फ़ेज़ 3 में ये होगा कि हम जर्मनी के तमाम बॉर्डर खोल दिए जाएंगे और फ़ेज़ 2 के जो उन्होंने परसों अनाउंस किया है तो उसमें तमाम बॉर्डर खोल दिए गए हैं। जो हमारे करीबी ममालिक थे, लग्ज़मबर्ग के साथ उन्होंने खोल दिया है, साथ में इंटरनेशनल फ़्लाइट बंद है। और इस तरह अभी जो उनके नज़र में है कि ये जिस इलाके में ये वबा फैलेगी उस इलाके को हम दोबारा लॉकडाउन करेंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल जर्मनी के पूरे हर शहर के अंदर, हर सूबे के अंदर उन्होंने लॉकडाउन ख़त्म कर दिया है और उसमें नरमी करते हुए लोगों को मास्क पहनना लाजमी करार दिया है। स्कूलों को, मसाजिद को, इमाम बारगाह और चर्चों को उन्होंने खोल दिया है, कुछ शराइत के साथ कि लोग उसमें मास्क पहने, एक दूसरे से फासला रखें, 1.5 मीटर जो फासला रखें। और साथ में ये भी ताकीद की जा रही है लोगों को कि जिन लोगों को नज़ला, ज़ुकाम या बुखार हो या खांसी हो तो दीगर लोगों से दूर रहे। सही, तो इन मुख्तलिफ ममालिक की अपनी सूरत हाल जानी, स्पेन, इटली और जर्मनी से हमारे नुमाइंदगान हमें अपडेट कर रहे थे। आप सबका बहुत शुक्रिया। हबीब साहब, जो हम सूरत हाल देख रहे हैं, दुनिया लॉकडाउन के फेज से निकल कर अब जब लॉकडाउन में नरमी हुई है तो बार बार हमारे नुमाइंदगान ने भी हमें बताया, इटली से भी, स्पेन से भी, कि SOPs को फॉलो कर रहे हैं। SOPs के तहत दुकानदार, आवाम दोनों अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं और हमारे यहाँ भी यही जब SOPs हमने बनाए हैं तो ज़ाहिर है वही हम पर भी लागू होता है। देखिए उमर बाब, उन ममालिक में खुशकिस्मती से वहाँ पर आवाम की तंजीम तालीमी सतह से बिल्कुल निचली सतह से शुरू हो जाती है और आवाम ऊपर तक मुनज़्ज़म है और कानून और कायदे की पाबंदी
پابندی میں اپنی بقا سمجھتے ہیں. وہاں پر قانون توڑنا جو ہے وہ دراصل گناہ سمجھا جاتا ہے اور قانون کی پابندی کرنا شرافت کی دلیل ہے. اور وہاں پر حکومتیں بھی کم از کم جو کہتی ہیں وہ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں. ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ عوام کی تنظیم پر ہم نے کبھی نہ اسکولوں میں توجہ دی ہے, اسکولوں کی حالت آپ دیکھ لیں, اور نہ ہماری حکومتوں کا قوم کی تربیت میں کوئی انٹرسٹ ہے. تو لہٰذا یہ بھی اس معاملے میں بھی ہم کمزور ہیں. ہم ایک ہجوم کی شکل میں آپ کو نظر آتے ہیں جیسا آپ پچھلے دنوں سے دیکھ رہے ہیں, اور ہماری حکومت بھی الا ماشاءاللہ ایک ہجوم کی صورت میں رہتی ہے. اور میں آپ کو یہاں پہ ہو سکتا ہے ساتھ کو تھوڑا یہ پرابلم ہو کہ میں اس حکومت کو نالائق کہہ رہا ہوں. میں پاکستان کی سیاسیات کا طالب علم ہونے کے ناطے میں یہ سمجھتا ہوں پوری ذمہ داری کے ساتھ کہ ہم نالائکی سے زیادہ نالائکی کی طرف سفر کر رہے ہیں. تو اس وقت کی جو ہر حکومت ہوتی ہے وہ پچھلی حکومت سے زیادہ نالائق ہوتی ہے. تو اس درجے پہ جو موجودہ حکومت ہے شاید یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ یہ آئندہ آنے والے وقتوں کے لیے بھی نالائکی کا کوئی بڑا ریکارڈ قائم کر جائے. لیکن آپ دیکھیں تک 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 بولنا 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 بولنا, آپ کو کوئی کام کرتا وہ نظر آئے؟ جو کمی ہم عوام میں دیکھتے ہیں نظم و ضبط کی اور بے ہنگم سی کیفیت ہوتی ہے وہی ہمیں یہاں پر بھی دکھائی دیتی ہے, جس طرف حبیب صاحب نے اشارہ کیا. سب سے پہلے تو جی میں حبیب صاحب کے ساتھ ہر ہفتے کیونکہ مجھے 3 دن کم از کم بیٹھنا پڑتا ہے ویسے درمیان میں بھی, تو مجھے اس بات سے کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ حبیب صاحب اس حکومت کو ناکام کہتے ہیں. میرا بھی خیال ہے کہ حکومت بہت سی چیزوں میں ناکام ہے, لیکن مجھے خوشی ہوئی کہ آج حبیب صاحب نے وہ معیار جو اس حکومت کے لیے استعمال کیا اسی پہ دیگر لوگوں کو جج کیا. وہ جو پہلی کی نورانی حکومتیں تھیں ان کے لیے مختلف معیار نے استعمال کیا. اس بات کی مجھے ضرور خوشی ہے. جو ابھی ہم نے بات آن لائن دیکھی بات بڑی ضروری ہے. اب آج کی فوٹیج کے اندر بھی ابھی جو ہم لائیو افیکٹولی دکھا رہے تھے اس کے اندر بھی ہم نے دیکھا کہ لاک ڈاؤنز کھل رہے ہیں لیکن سڑکوں کو دیکھ کے نہیں لگ رہا تھا کہ یہ اٹلی کی سڑکیں. بالکل لاک ڈاؤن کھل رہا ہے لیکن سڑکوں کو, بازاروں کو, کیفیز کو دیکھ کے یہ نہیں لگ رہا تھا کہ اسپین کے کیفیز ہیں. There is a permanence to coronavirus way of life. یہ بات میری نہیں, یہ بات تمام یورپ کے لیڈران نے کہی, امریکہ کے لیڈران نے کہی, باقی دنیا کے اندر کہی جا رہی ہے کہ کچھ چیزیں جیسے جیسے ہمارے ممالک کھلیں گے, ہماری ریاستیں کھلیں گی, ہماری اکانومیز کھلیں گی, تو کچھ چیزیں ایسی ہیں جو کہ پہلی جیسی نہیں ہوں گی. ایسے نہیں ہوگا کہ آپ کو اکانومی کھلنے کے بعد یورپ کے ریسٹورانٹس کے اندر ایک جمع غفیر ہر رات کو نظر آئے جو کہ ایک دوسرے کے ساتھ تھاپیاں بھی دے رہے ہیں اور گلے بھی مل رہے ہیں. ایسے نہیں ہوگا کہ صبح اکانومی کھلے گی اور بڑے بڑے کانسرٹس ہو رہے ہوں گے اور بڑے بڑے فٹ بال کے میچز ہو رہے ہوں گے جو کہ یورپ کے اندر ہر وقت ہو رہے ہوتے ہیں. کچھ چیزیں ہمیں صرف ابھی کے لیے نہیں بلکہ آنے والے وقت کے لیے اپنا لائف سٹائل چینج کرنا پڑے گا. یہ بات آپ نے بالکل ٹھیک ہے, ہمیں اپنا لائف سٹائل چینج کرنے کی جو ضرورت ہے جو کہ شاید پرماننٹ بھی ہو سکتا ہے. ابھی وقت بریک کا, واپس آئیں گے اس بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. سائنسدان کہہ رہے ہیں کہ سورج بھی جو ہے وہ اب لاک ڈاؤن میں چلا گیا, یعنی کہ سورج کی سطح پر کچھ ایسی تبدیلیاں آ رہی ہیں جس کی وجہ سے ہمیں کچھ خطرناک صورتحال کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے آنے والے دنوں میں. یہ تبدیلیاں سائنسدانوں کے مطابق بتایا جاتا ہے کہ 17ویں اور 18ویں صدی میں ہوئی تھیں. اب یہ جو تبدیلی ہونے جا رہی ہے یہ کتنی خطرناک ثابت ہو سکتی ہے, اس پر بات کریں گے. پروفیسر عامر محمود, چیئرمین شعبہ اسپیس سائنس, پنجاب یونیورسٹی, ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ پروفیسر صاحب آپ کے وقت کا. یہ بتائیے گا, یہ جو سائنسدان کہہ رہے ہیں کہ سورج جو ہے وہ لاک ڈاؤن میں جانے والا ہے, پھر کچھ تبدیلیاں آئیں گی, یہ کس طرح کا خطرہ لے کر آ رہی ہیں ہمارے لیے؟ پروفیسر صاحب یہ سولر منیمم کی بات ہو رہی ہے. سولر منیمم کیا ہوتا ہے, ذرا آسان الفاظ میں سمجھائیے گا سب کو, اور اس کے کیا ایفیکٹس ہو سکتے ہیں؟ ابھی جو آپ نے ٹرم بولی نا سولر منیمم, تو یہ ایک دنیا میں پہلی دفعہ نہیں ہوا. یہ پہلے بھی جیسے ابھی اب میڈم نے بتایا کہ آپ کو 17ویں اور 18ویں صدی میں یہ ایونٹ ملا, میں نے اس کی پکچر بھی بھیجی ہے آپ کو. تو یہ ہم ایک 11 ایئر سولر سائیکل کے نام سے بھی اس کو جانتے ہیں, 11 ایئر سولر سائیکل. جو پچھلا منیمم آیا تھا وہ 2008 اور 9-10 میں آیا تھا, جس کے نتیجے میں آپ نے سپر فلڈ بھی دیکھا پاکستان میں, اور کچھ آپ نے بڑے اب نارمل سے فروزن سیزن بھی دیکھے. تو ہوتا یہ ہے کہ جب ہمارے سورج کی سطح کے اوپر ہمیں بلیک دھبے یا سیاہ دھبے زیادہ نظر آئے تو ہم انہیں سن اسپاٹ کہتے ہیں. جب یہ سن اسپاٹ ہمیں نظر نہیں آتے تو ہم کہتے ہیں سورج کی جو ایکٹیویٹی ہے وہ بہت کم ہو گئی ہے. ٹھیک ہے نا, ٹھنڈا ہو گیا سورج, ٹھنڈا ہو گیا, اس کی سرفیس کا ٹیمپریچر ریلیٹیولی کول ہو گیا.
अच्छा, जब ये वाली सूरत हाल होती है तो उस वक्त जो इससे तूफान उठते हैं सूरज की सतह से, जिसको हम सोलर फ्लेयर भी कहते हैं, सोलर प्रोमिनेंस भी कहते हैं, ग्लोबल मैग्नेटिक स्टॉर्म भी कहते हैं, तो वो जमीन ज़ाहिर पूरी यूनिवर्स के अंदर फैलता है, वो सोलर सिस्टम में स्पेशली। और जब वो जमीन के अंदर पास करता है तो वो मैग्नेटिक पोल जो हमारे हैं नॉर्थ और साउथ, वहां पे मैग्नेटिक फील्ड की स्ट्रेंथ ज्यादा होती है, तो यहाँ पे ये बेंड करते हैं चार्ज पार्टिकल, और यहाँ पे जो हमारे पोलर ट्रैवलर्स हैं। ये तो इसकी टेक्निकल डिटेल्स हो गई डॉक्टर साहब। हाँ जी। इसकी जो अमली शक्ल होगी, वो एक बात कही जा रही है कि टेम्परेचर में 2 दर्जा सेंटीग्रेड कमी आ सकती है। इस कमी के नतीजे में ये बताइए कि जैसे आपने बताया कि सैलाब आ गए, तो क्या हमारी फसलें भी मुतासिर हो सकती हैं? और डॉक्टर साहब इसका टाइम पीरियड भी वाज़ेह कर दीजिएगा कि कितनी देर रहेगा? ये मैंने अभी आपको बताया ना कि 11 ईयर सोलर से, ये ज्यादा से ज्यादा इसकी जो कंडीशन होती है ना 11 ईयर मिनिमम होती है, फिर 11 ईयर के बाद ये मैक्सिमम भी आता है। अच्छा। जब ये मैक्सिमम आता है तो उस वक्त हमारे जो सैटेलाइट्स हैं, कम्युनिकेशन सैटेलाइट जो जैसे आपके चैनल्स भी चलते हैं, उनकी कम्युनिकेशन भी डिस्टर्ब होती है, और वो जो हमारा ऑर्बिट है वो भी चेंज कर सकते हैं, और वो जमीन के ऊपर में फॉल बैक टू अर्थ। एक तो ये इसका साइंटिफिक इम्पैक्ट है। दूसरा आपने क्लाइमेट चेंज के वाले से बताया, देखिए क्लाइमेट चेंज पे इसका इम्पैक्ट कुछ ज्यादा नहीं होता। क्लाइमेट चेंज पे ज्यादा इम्पैक्ट होता है वो जो आपकी ग्रीन हाउस गैसेज एमिशन, जो कि ह्यूमन इंड्यूस्ड एमिशन है, जिसमें आपका ऑटोमोबाइल एग्जॉस्ट है, इंडस्ट्रियल है, वो 6 गुना ज्यादा ताकतवर है इससे, क्योंकि इसने बहुत सारा डिस्टेंस कवर करके आना होता है। हाँ, ये जरूर आज के सोलर मिनिमम है, हम ये कह सकते हैं कि हमारी जो अपर एटमोस्फेयर कूलिंग है ना, वो कम, वो ज्यादा हो गई है। उसमें आप देखेंगे एक तो वैसे ग्लोबल लॉकडाउन चल रहा है हमारा कोरोना वायरस के कॉन्टेक्स्ट में, और दूसरा हमारा ये चल रहा है जो सोलर के वाले से है, ठीक है। तो जब ये दोनों एक कोइंसिडेंस है कि दोनों लॉकडाउन एक साथ स्टार्ट हुए हैं, तो आजकल आप देखो बता रहे थे कि सैलाब आ गए थे, ये पहले भी हुआ था, तो क्या खुदा न खास्ता आइंदा आगे चल के कोई सैलाबों का खतरा भी है? सैलाबों का खतरा ऐसा हम नहीं कह सकते, लेकिन ये कि ये देखना हमें पड़ता है कि हमारे जो लो प्रेशर जो नॉर्मली बलोचिस्तान के ऊपर डेवलप होता है, अगर ये शिफ्ट करके सेंट्रल एशिया पे चला जाए, ठीक है ना, तो जब सेंट्रल एशिया में जाएगा तो इसका मतलब ज्यादा हीट इनटेक होगा, सी सरफेस टेम्परेचर अरेबियन सी में बढ़ जाएगा, ज्यादा क्लाउड एक्टिविटी होगी, ज्यादा रेनफॉल इवेंट हो सकते हैं। ये दोनों सूरतों में आपने ला नीनो और एल नीनो कब तक इसमें थोड़ा बेहतर अंदाजा होता है? मतलब अब जबकि इवेंट शुरू होगा तो हमें कब पता चलेगा कि इसके इम्पैक्ट इस तरह के हैं कि अगले 10-11 साल सैलाब ज्यादा आ सकते हैं, या टेम्परेचर ग्लोबल वार्मिंग के इस तरह इफेक्ट होंगे कि दीगर चीजें जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं वो और साथ एक दफ़ा अमेरिका में तो जब सोलर मिनिमम हुआ तो वहाँ पर यानी 18वीं सदी में जुलाई में, यानी उनका 4 जुलाई जो थी, जो उनका यौम आज़ादी, उस दिन बर्फबारी हो गई। अच्छा, तो क्या इस तरह की कैफियत खुदा न खास्ता जो पेंट की जाती है हिस्ट्री में, जो बताई जाती है, क्या इस तरह की कोई चीज भी हो सकती है? जैसे आपका देखे ना, आपका टेम्परेचर बढ़ गया, ठीक है ना, या कम हो गया, इस सूरत में मिनिमम में तो ये टेम्परेचर कम हो गया। जब आपका टेम्परेचर कम होता है, ग्रोइंग सीजन डिस्टर्ब होते हैं, आपकी जो फसल आपकी तैयार होनी थी अप्रैल मई में, वो होता है जून में जाके तैयार हो, और जहाँ पे आपका विंटर जो है वो लेट से आपका प्रिवेल करता था फरवरी मार्च में, वो चला गया जी अप्रैल के एंड या मई में। जैसे भी पाकिस्तान में आप देख रहे हैं अभी वो वाली गर्मी आई नहीं है जो इन दिनों में हमारी गर्मी होती है नॉर्मली मई के मिड में ना, तो ये वजह सोलर मिनिमम ही है। देयर इज अ चांस ऑफ लूजिंग a spring and a summer, you know, a year without a spring and a year without a summer. तो आपका एक साल ऐसा है जिसमें आपको समर नहीं मिला प्रॉपर, ना आपको स्प्रिंग मिला, आपका एक्सटेंडेड विंटर चला गया। अब जब ये इस तरह की चीजें आती हैं तो ये क्लाइमेट चेंज के कॉन्टेक्स्ट में आती हैं, और उसके बाद फिर ग्रोइंग सीजन आपकी जो फसलें होती हैं जैसे खरीफ है, रबी फसल है, वो उनका साइकिल डिस्टर्ब होता है। जब उनका साइकिल डिस्टर्ब होता है तो उनकी जो प्रोडक्शन होती है वो डिस्टर्ब होती है। तो हम इसको लोकलाइज्ड एरिया में, यानी कि जो जिन एरियाज का टेम्परेचर ज्यादा मतलब वेरिएबल होता है, उसमें हम कह सकते हैं कि शॉर्ट टर्म फेमाइन लाइक सिचुएशन हो जाती है। अब देखा रेगिस्तान का इलाका है आपका, और वहां पे बारिशें अगर ज्यादा हो गई हैं तो आपको वहां से भी एग्रीकल्चरल एक्टिविटी मिल जाएगी, लेकिन वहां पे अगर बारिशें नहीं हुई तो आपकी एग्रीकल्चर एक्टिविटी रिड्यूस हो जाएगी। तो ये इस तरह की चीजें हैं। दूसरा, एस्ट्रोनॉट्स, जो आपके एस्ट्रोनॉट जा रहे होते हैं ऊपर स्पेस स्टेशन में, उनकी लाइफ को खतरा होता है। अच्छा। आप इन दिनों में आप स्पेस मिशन नहीं भेज सकते। और जो जा चुके हैं वो, ये तो हमारी खुशकिस्मती है कि हमारे एस्ट्रोनॉट्स जाते ही नहीं हैं। लेकिन एक बात है, इस पे मुझे एक कुरान का हवाला याद आता है जिसमें हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को एक ख्वाब बयान किया अजीज़ मिस्र ने कि 7 साल जो 7 बड़ी गायें और 7 कमज़ोर गायें, तो उनका जो ख्वाब था उसमें उन्होंने कहा था कि 7 साल ऐसे आने वाले हैं कि जो बहुत अच्छे होंगे और 7 साल ऐसे आएंगे कहत के। तो इसके लिए प्लानिंग की जा सकती है। ये जो डॉक्टर साहब भी जो बता रहे हैं, इसमें नटशल ये है कि
اگر ٹمپریچر ڈراپ ہوتا ہے تو دو امپیکٹ ہو سکتے ہیں، سیلاب، برف باری، سیلاب، کم گرمی اور اس کے نتیجے میں فصلوں کی برداشت میں بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. بات پلاننگ کی ہے، ہمیں اس وقت پلاننگ کرنے کی ضرورت ہے. پروگرام سے اجازت دیجیے، اگلے ہفتے ملاقات ہوگی اللہ نے کے بعد. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.